बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और बड़ी खुशखबरी ये है कि सऊदी अरब के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आ रहे हैं और उनकी पाकिस्तान आमद की तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ लोगों के सवालात भी हैं कि मोहम्मद बिन सलमान का जहाज़ जब पाकिस्तान की फ़िज़ाओं में आएगा तो कौन कौन से जहाज़ उनको सलामी देंगे। क्या उसमें J-35 जो है वो शामिल है, J-10C है, JF-17 थंडर है या नहीं है, और उनका इस्तकबाल कैसे किया जाएगा, क्या लेकर आ रहे हैं जो कि पाकिस्तानियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी होगी, और क्या रोज़गार के मौके जो हैं वो पैदा होंगे। इन तमाम सवालात का जवाब देने के लिए मैंने आज के बोलते कालम को इसी चीज़ पर डेडिकेट किया। अच्छी खबर सुबह सुबह सुनने को मिली कि मोहम्मद बिन सलमान इस साल के आखिर में यानी दिसंबर के आखिर में पाकिस्तान का दौरा करेंगे और अभी से इसकी तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया है। मोहम्मद बिन सलमान का इस्तकबाल ऐसे किया जाएगा कि जिसकी नज़ीर माजी में किसी दूसरे इस्तकबाल में नहीं मिलती है। इस मुल्क के अंदर मलका आई, बरतानिया की मलका आई, अयूब खान ने उनका इस्तकबाल किया था, अमेरिकन सदूर आए, हमारे सदर उनका इस्तकबाल करते रहे। ख़ुद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आए तो एक वज़ीर आज़म ने उनकी गाड़ी भी ड्राइव की थी और कहा था कि शायद वो जो है उन्होंने इससे उनको दोस्त बना लिया है। लेकिन बाद में घड़ी बेचने के मामले नहीं, ये वाली नहीं है, घड़ी बेचने के मामले में उनको जो था वो रांदे दरगाह कर दिया गया, यानी उनको हटा दिया गया। और इसी तरह से अब जो है मोहम्मद बिन सलमान जब आएंगे तो ये उनका आना सिर्फ एक सऊदी फरमारवा या सऊदी वली अहद का आना नहीं है, ये एक ऐसे मुल्क से आमिद है जिसके साथ पाकिस्तान ने दिफाई मुआहदा कर लिया है। स्ट्रेटजिकली एक ऐसा दिफाई मुआहदा जिसमें एक पर हमला दूसरे पर हमला समझा जाएगा। तो इस तरह से इनका आना अस्करी नवीयत से भी अब बहुत अहम हो गया है। शुनीद तो ये भी है कि इनके आने पर ऐसा मार्च पास्ट दिखाया जाएगा जो इससे पहले किसी सरबराह ममलकत को नहीं दिखाया गया होगा। तमाम जहाज़ों का फ्लाई पास्ट होगा। J-35 आएंगे तो क्या वो मोहम्मद बिन सलमान को के जहाज़ को ज़मीन तक लाने के लिए उनको सलामी पेश करेंगे, ये अभी करीने क्यास है। लेकिन एक बात तय है कि J-10C और JF-17 थंडर जो हैं ये जहाज़ उनको ज़रूर सलामी देंगे। हो सकता है कि किसी ऐसे एयर शो का भी एहतमाम किया जाए जहाँ पर J-35 जो है वो आज, और आपने पिछले दिनों वो व्लॉग मेरा सुना होगा जिसमें मैंने कहा था कि चीन से कहा गया है कि वो इस हवाले से यानी J-35 के देने के हवाले से रफ्तार को तेज़ करें, यानी हमें स्पीड अप रफ्तार चाहिए ताकि जल्द अज जल्द ये जहाज़ पाकिस्तान के उन फ़ज़ाई स्क्वाड्रन्स में शामिल हो सकें जो मुल्क का दिफा करने के लिए ज़रूरी है। और ये ना सिर्फ अब मुल्क का दिफा करने के लिए बल्कि दो मुल्कों का दिफा करने के लिए जिसमें सऊदी अरब भी शामिल है। सऊदी अरब से मोहम्मद बिन सलमान अरबों डॉलर के लेकर आएंगे मुआहदात जिन पर यहाँ दस्तखत होंगे। फ़ौजी नवीयत का दस्तखत हमने कसर यमामा में किया था। यहाँ हम जो हैं तजारती नुक्ता निगाह से अरबों डॉलर के मुआहदात करेंगे, जिनमें ये भी शुनीद है कि एक ऑयल रिफाइनरी भी सऊदी गवर्नमेंट जो है पाकिस्तान में लगाएगी, यानी बहुत सारे लोगों को उसमें रोज़गार मिलेगा। और यहाँ से पाकिस्तान से काम करने जाने के लिए सऊदी अरब में उन लोगों के लिए सहूलियात का भी ऐलान किया जाएगा। ये भी एक बड़ी ख़बर है कि अगर सऊदी अरब में काम करने वाले पाकिस्तानियों की तादाद में इजाफा होता है तो इसका मतलब आप समझते हैं कि हमारे तल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। रेमिटेंस जो पाकिस्तान का एक बड़ा मसला हमेशा रहा है कि बाहर से आने वाला पैसा हमारे कर्ज़ों को उतारने में यानी कर्ज़ों के सूद को उतारने में अहम रहा है हमेशा, उसमें इजाफा हो जाएगा। और इसके साथ साथ दिफाई नुक्ता निगाह से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में बनाई जाने वाली टेक्नोलॉजीज़ जो हैं उनको सऊदी अरब में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी की जा सकेगी। इस तरह के मुआहदात के भी को भी आखिरी शक्ल दी जा रही है। ये भी सुनने में आ रहा है कि सऊदी फरमारवा या सऊदी फरमारवा तो नहीं, वली अहद जो हैं मोहम्मद बिन सलमान, लेकिन अमलन वो फरमारवा ही हैं क्योंकि जो किंग सलमान हैं उनकी तबीयत नासाज रहती है, तो तमाम हुकूमती मामलात
محمد بن سلمان ہی دیکھتے ہیں۔ تو یہ بھی امید ہے کہ وہ اسلام آباد کے ساتھ ساتھ لاہور کا بھی دورہ کریں گے۔ یہ ابھی تک کنفرم تو نہیں ہے، لیکن تیاریاں جو ہیں حکومتی سطح پر سبھی جگہوں پہ کی جا رہی ہے۔ محمد بن سلمان کا آنا چھوٹی خبر نہیں ہے، خاص کر اس معاہدے کے بعد جس میں پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر شریک ہوئے تھے۔ قصر یمامہ میں ہماری کیبنٹ کے لوگ بھی شامل تھے، لیکن دو اہم شخصیات ہیں جن کا ذکر بار بار ڈونلڈ ٹرمپ بھی کرتے، تو ہم کیوں نہ کریں، جنہوں نے پاکستان کو دفاعی نقطہ نگاہ سے ناقابل تسخیر بنایا ہے، ان کا ذکر کیوں نہ کیا جائے۔ محمد بن سلمان کے آنے کے ایک اور جو اہم وجہ ہے وہ یہی ہے کہ ان کے یہاں آنے سے مسلم دنیا میں ایک اور پیغام جائے گا کہ پاکستان اور سعودی عرب کا جو معاہدہ ہے، اگر اس میں کوئی ملک شامل ہونا چاہتا ہے، جس کی شنید جو ہے بہت زیادہ سوشل میڈیا پر سنی جا رہی ہے، پہلے کہا جا رہا تھا کہ قطر شامل ہونا چاہتا ہے، اور اس کے بعد ایران کی شمولیت کے حوالے سے بھی میں نے ایک ویلاگ کیا تھا، اور اس میں نے بتایا تھا کہ ایران کے جنرل جو ہیں، میجر جنرل صفوی ان کا نام ہے، انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا تھا کہ پاک سعودی معاہدے کے اندر ایران بھی شامل ہو سکتا ہے، اور کیوں نہ ہو، کیونکہ اس سے خطے میں امن آ سکتا ہے۔ جی بالکل، اس سے امن آئے گا، اور محمد بن سلمان کا یہاں آنا دفاعی ٹیکنالوجی کے حوالے سے پاکستان کے جو فارورڈنس ہے اس کو سپیڈ اپ کر دے گا، یعنی سپیڈ اپ اس حوالے سے بھی کر دے گا کہ ہمیں اپنے دفاعی ٹیکنالوجی کو بہتر بنانے کے لیے زیادہ سرمایہ کی ضرورت ہے، اور اگر سعودی عرب ہمارے ساتھ کندھے سے کندھا ملاتا ہے تو ہم JF-17 تھنڈر بلاک 4 جس کو ہم امید کر رہے ہیں کہ 2027 تک اس کو ہم اپنی فضاؤں میں اڑانے کے قابل ہو جائیں گے، جو کہ ایک 5th جنریشن جہاز ہے، لیکن اگر ہمارے ساتھ کندھے سے کندھا سعودی عرب ملاتا ہے تو یہ جلد بھی ہو سکتا ہے۔ دسمبر میں امید ہے کہ پاکستان جو فضائی مشقوں کا کرتا ہے، میں نے اس پر بھی ایک ویلاگ کیا تھا کہ یہ ہر سال ہوتی ہیں انڈس شیلڈ کے نام سے، شاید محمد بن سلمان اس میں بھی شریک ہوں، لیکن ابھی تک اس کی ڈیٹس جو ہیں کنفرم نہیں ہوئی، اور ہو سکتا ہے کہ ان ڈیٹس میں ہی، جن ڈیٹس میں ان تواریخ میں بھی، چلیں اردو میں بول لیتے ہیں، ان تواریخ میں بھی جس میں جن تاریخوں میں محمد بن سلمان پاکستان کے مہمان خاص ہوں گے، ان کو جو ہے وہ ایئر شو بھی دکھائے جا سکتے ہیں، جس میں چینی ڈیلیگیشن بھی ہوگا، جرمن بھی ہوگا، اور دنیا کے 24-25 ممالک کے ایئر جو فضائیہ ہیں ان کے ڈیلیگیشن شامل ہوں گے۔ تو یہ دورہ بہت اہم ہے، جس سے پاکستان کو اربوں ڈالر مل سکتے ہیں، دینار اور ریال مل سکتے ہیں، اور پاکستان کو ایک ایسا دوست ملک جو ہے دفاعی حوالے سے بھی سپورٹ کر سکتا ہے۔ آئل ریفائنری کی میں نے آپ کو بات بتا دی، اور پاکستانیوں کے لیے سعودی عرب میں روزگار کے مزید دروازے بھی کھل سکتے ہیں۔ محمد بن سلمان کو ہم یہی کہیں گے، مرحبا محمد بن سلمان، ویلکم، جی آیاں آپ کے پاکستان آنے سے مسلم دنیا میں جو تاثر پاکستان کے حوالے سے جائے گا وہ بہت ہی مثبت، اور آنے والے دنوں میں بہت کارآمد ہوگا۔ مزید مسلم ممالک بھی پاکستان کے ساتھ اور سعودی عرب کے ساتھ اس معاہدے میں جڑتے چلے جائیں گے، تو یہ تمام ممالک ایک ملت، ایک قوم بن کر ابھریں گے، جس کا خواب حکیم الامت علامہ اقبال نے بھی دیکھا تھا، ہم بھی دیکھتے ہیں۔ محمد بن سلمان کو ایک مرتبہ پھر ویلکم، اور پاکستان فوج اور پاکستان کی حکومت بھرپور تیاریوں میں ہے کہ جب وہ آئیں تو ان کو جو ہے ان کا استقبال ایسا کیا جائے جس کی نظیر تاریخ میں کسی دوسرے سربراہ مملکت کے استقبال میں دیکھنے کو نہیں ملتی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔